चाहता है जलील कर देता है। एक चाय बेचने वाले को अमीर इतना बनाता कि हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री बना देता है मेरे भाइयों। और हिंदुस्तान में अमीर बहुत से, हिंदुस्तान में हुकूमत करने वाले 9-9 साल तक हिंदुस्तान के अंदर हुकूमत करने वाले, 900 साल 1000 साल तक हुकूमत करने वाले के खानदान को देखो आज जामा मस्जिद के सीढ़ियों में बैठ करके भीख भी मांग रहा है। ये पोजीशन आज हो चुकी है, जिसको चाहता है तो अल्लाह ताला अमीर बना देता है और जिसे चाहता गरीब बना देता है। वो तो इज्जुमन तशा वो तो जिल्लुमन तशा भी अधिकल खैर, उसी की हाथ में सब कुछ है मेरे भाइयों। वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला कादिर है, हर चीज के ऊपर कादिर है। फरमाया मेरे बंदो अल्लज़ीना युनफिकूना फिस्सर्राई वज़र्राई, तंगदस्ती में भी अल्लाह के राह में खर्च करता है, अमीरी में भी अल्लाह के राह में देता है, गरीबी में भी अल्लाह के राह में देता है। तसव्वुर करो अमीर तब भी दे रहा है और गरीब तब भी दे रहा है। मेरे भाइयों कैसे लोग थे अल्लाह के राह में खर्च करने वाले, जरा तसव्वुर करो और सोचो। इतने गरीब इतने गरीब इतने गरीब इतने गरीब थे कि कुछ अपने घर में खाने के लिए नहीं है, लेकिन फिर भी बच्चों का खाना अल्लाह के राह में लोगों को दे रहा है। अल्लज़ीना युनफिकूना फिस्सर्राई वज़र्रा, मुत्तकी कौन है? जो अल्लाह के राह में खर्च करता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जीवनी देखिए कि अल्लाह के नबी ने अपनी जिंदगी में किस तरीके से माल को खर्च किया, अमीरी में भी और गरीबी में भी। आपने उसका नाम सुना होगा, एक अमीर आदमी अली बनात का नाम सुना होगा, बहुत ही बड़ा अमीर, इतना अमीर इतना अमीर कि एक एक जूता को कई लाख रुपये का पहनता था, एक एक घड़ी कई लाख रुपये का वो पहनता था, एक एक गाड़ी कई करोड़ रुपयों की उसकी गाड़ी हुआ करती थी। वो बंगला इतना शानदार है कि दूर दूर से उसका बंगला देखने के लोग आया करते थे। इतना बड़ा अमीर इतना बड़ा अमीर इतना बड़ा अमीर, लेकिन अली बना को जब पता चला, अली बना तो डॉक्टर ने बताया अली बना तेरे जिस्म में कैंसर ने जन्म ले लिया है, अली बना अब दुनिया को अलविदा कहने वाले हो, अली बना तब तुम दुनिया को छोड़ने वाले हो, अब दुनिया में बहुत दिन तक तुम जिंदा नहीं रह सकोगे। ये कैंसर धीरे धीरे तेरे जिस्म को खोखला करता चला जा रहा है और तुझे बहुत जल्द दुनिया से तबाह हो बर्बाद करके रख देगा। अली बना को जब पता चला, इतना अमीर था इतना अमीर था इतना अमीर था, लेकिन मेरे भाई इसने फौरन अपने आप को बदल लिया, फौरन अपने आप को बदल लिया। वहां से अफ्रीका गया और अफ्रीका के अंदर उसने यतीम खाने खोले, उसने मदरसे खोले, उसने गरीबों मस्जिदें बनवाई, उसने गरीबों को अपना माल बांटा, उसने यतीमों को माल बांटा, उसने अपने घड़ी को यतीमों और गरीबों को दे दिया, गाड़ियों को गरीबों में बांट दिया, अपने माल को खर्च कर दिया। यहाँ तक कि जब वो मरने लगा तो आखिरी वक्त में कहता है कि अल्लाह तू हाजिर रहना, आए अल्लाह तू गवाह रहना, मैंने अपना सारा माल अल्लाह तेरे राह में मैंने खर्च कर दिया है। मेरे प्यारे साथियों, उसको पता चल गया था, लेकिन हमें और आपको क्या मालूम मौत कब आ जाएगी, कौन जानता है, किसी को मालूम नहीं है। इसी वजह से अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर से कहा था, कुल फिद दुनिया कअन्नका गरीब औ आबिरु सबील। आए अब्दुल्लाह इब्न उमर, दुनिया के अंदर तुम गरीब अजनबी बन करके रहो या फिर मुसाफिर बन करके रहो। कुल फिद दुनिया कअन्नका गरीब औ आबिरु सबील, दुनिया के अंदर ऐसे रहो गोया के तुम मुसाफिर हो, अजनबी हो। दुनिया में ऐसा मत रहो कि दुनिया में तुम हमेशा के लिए रहने के लिए आए हो। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जीवनी देखेंगे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो सोने का मकान भी अपने लिए बना लेते, लेकिन अल्लाह के नबी झोपड़ी में रहते, अल्लाह के नबी चटाई में सो रहे, अल्लाह के नबी चटाई में लेट रहे। मेरे प्यारे साथियों, जब हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर को ये नसीहत अल्लाह के नबी ने फरमाई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुमलों को सुनने के बाद हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर जब किसी से मिला करते थे तो यही कहा करते थे, इज़ा
أمسيت فلا تنتظر الصباح. اے لوگوں جب تم شام کرو تو صبح کا انتظار مت کرو کہ کل ہم عبادت کر لیں گے, کل ہم اللہ کے راہ میں خرچ کر لیں گے, کل ہم مسجد بنوا لیں گے, کل ہم کوئی اور کام کر لیں گے. اذا امسیت فلا تنتظر الصباح, شام کرو تو صبح کا انتظار مت کرو, کیونکہ پتہ نہیں تم صبح کا سورج دیکھ سکو یا نہ دیکھ سکو. وَإِذَا أَصْبَحْتَ فَلَا تَنْتَظِرِ الْمَسَاءَ, اور جب صبح کر دو تو شام کا انتظار مت کرو. اے میرے بھائیو, یہ نہیں کہ مسجد بعد میں بھی بنوا لیں گے, بعد میں ہم اللہ کے راہ میں خرچ کر لیں گے, ابھی ہم اپنا مکان بنا لیتے ہیں, ابھی ہم گاڑی خرید لیتے ہیں, ابھی ہم فلاں فلاں کام کر لیتے ہیں. میرے بھائیو, کوئی بھروسہ نہیں کہ تم صبح دیکھ سکو یا نہ دیکھ سکو, کوئی جانتا ہی نہیں ہے. اس وجہ سے اللہ کے نبی نے جب حضرت عبداللہ ابن عمر کو یہ جملے کہے تو حضرت عبداللہ ابن عمر لوگوں کو یہی کہا کرتے تھے, شام کر لو تو صبح کا انتظار مت کرو, صبح کر لو تو شام کا انتظار مت کرو. تصور کیجیے, لوگ تھے جو جنت کے لیے دوڑتے تھے, جنت کے لیے. ایک صحابی ہے, کھجور ہاتھ میں اور لے کر کے محمد رسول اللہ کے پاس موجود ہے. اے اللہ کے نبی, اگر ہم میدان جنگ میں گئے اور ہم شہید کر دیے گئے تو کیا ہم جنت کے اندر داخل ہو جائیں گے؟ آپ نے فرمایا جو میدان جنگ میں گیا اور شہید کر دیا گیا اللہ کے راہ میں تو وہ آدمی جنت کے اندر داخل ہوگا. یہ سننا تھا. اس نے کھجور بھی کھانا گوارا نہ کیا. اس نے سوچا اتنی دیر ہو جائے گی جنت پہنچنے میں, اگر میں یہ کھجور کھاتے کھاتے اس سے پہلے میں شہید کر دیا جاؤں اور جنت میں چلا جاؤں. اس نے کھجور زمین میں ڈالی اور اس کے بعد وہاں سے نکلا اور میدان جہاد میں لڑتش گیا اور لڑتے لڑتے اللہ کے راہ میں شہید کر دیا گیا. میرے پیارے ساتھیوں, ذرا تصور کیجیے, جنت کے لیے لوگ کمپٹیشن کیا کرتے تھے, مقابلہ کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر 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 تمہیں کمپٹیشن ہی کرنا تو سنو, لا حسد الا فی السنتین, دو چیزوں میں آدمی حسد کر سکتا ہے, رشک کر سکتا ہے. رجل آتاہ اللہ القرآن, ایک وہ آدمی جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن سے نوازا ہے, حافظ قرآن بنایا ہے, عالم دین بنایا ہے, یتلوہ آناء اللیل وآناء النہار, اور وہ قرآن کی تلاوت دن و رات وہ کرتا ہے, دعوت و تبلیغ کا کام کرتا ہے, لوگوں میں اللہ کا کام, اللہ کے دین کا پرچار کرتا ہے. دوسرا آدمی دیکھے کہ اس کا بیٹا عالم دین ہے, حافظ قرآن ہے, یہ لوگوں میں پرچار کرتا ہے, دعوت و تبلیغ کا کام کرتا ہے. اے اللہ تو مجھے بھی بیٹا عطا فرما, میں بھی اپنے بیٹے کو عالم دین بناؤں گا اور میں اپنے بیٹے کو بھی داعی بناؤں گا, اپنے بیٹے کو حافظ قرآن بناؤں گا, یہ بھی قرآن کی تلاوت کرے گا. اور پھر فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وَرَجُلٌ آتَاهُ اللَّهُ الْمَالَ, اور دوسرا آدمی وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ مال دے دے, دولت مند بنا دے, يُنْفِقُ آنَاءَ اللَّيْلِ وَآنَاءَ النَّهَارِ, وہ مال کو اللہ کے راہ میں رات میں بھی خرچ کرتا ہے, یعنی چھپکے چھپکے بھی اللہ کے راہ میں لٹا رہا ہے, اور اجالے میں بھی خرچ کرتا, دن میں یعنی پبلک میں لوگوں کے بیچ میں بھی اللہ کے راہ میں اپنے مالوں کو دیتا ہے. ایک غریب آدمی دیکھتا ہے کہ یہ اللہ کے راہ میں اپنے مال کو خرچ کر رہا ہے, وہ سوچتا ہے کہ اللہ اگر تو نے مجھے بھی مال دیا تو اللہ میں بھی تیرے راہ میں اپنے مال کو لٹاؤں گا, میں بھی اپنے مال کو اللہ تیرے راہ میں خرچ کروں گا. میرے بھائیو یہ حسد جائز ہے, یہ رشک جائز ہے. کوئی آدمی اگر کسی کو دیکھتا کہ یہ بندہ 10,000 دے رہا ہے, ایک غریب آدمی اگر سوچتا ہے اللہ تو مجھے بھی پیسہ دے گا تو میں بھی اللہ کے راہ میں 10-20 ہزار روپیہ ضرور دوں گا, میں اکیلے مسجد کی ڈھلائی کروا دوں گا, میں اکیلے مسجد کے اندر جتنے سیمنٹ لگے گی اے اللہ اتنا سب کچھ میں دے دوں گا, جتنا چھڑ لگے گا وہ اتنا دے دوں گا, جتنا بالو لگے گا وہ اتنا دے دوں گا. میرے پیارے ساتھیوں, آدمی کے اندر یہ جذبہ ہونا چاہیے دین کے لیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ, اے میرے بندو ہم نے تمہیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اپنی بھکتی اپنی عبادت کے لیے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے. اے میرے
بندو میری عبادت کرو جب تک تم دنیا میں رہو. میرے پیارے ساتھیوں کماؤ تو اللہ کے لیے کماؤ. فرمایا اللہ رب العالمین اللہ کے نبی سے کہہ رہے ہیں اے نبی آپ کہہ دو قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. میرا مرنا میرا جینا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے. مال کما رہے ہو یہ مال اللہ کے لیے ہونا چاہیے. مال اللہ کے لیے. متقی کون ہے؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء, جو امیر اور غریبی میں دونوں حالتوں میں اللہ کے راہ میں خرچ کر رہا ہو, دونوں حالتوں میں اللہ کے راہ میں لٹا رہا ہو, اللہ کے راہ میں خرچ کر رہا ہو. کتنے نوجوان ایسے آتے جلسہ سننے کے لیے, جلسہ سننے نہیں جلسہ دیکھنے کے لیے. کون سی کیسی اتنا خوبصورت بن کر کے آئی ہے وہ دیکھنے کے لیے آئے گا. کیا پہن, بس ناشتہ پانی کیا, کھایا پیا, انجوائے کیا, مستی کیا, چل دیا. معلوم ہے یہ جلسہ مسجد کی تعمیر توسیع کے تعلق سے ہو رہا ہے. میرے بھائیوں تم اپنے پیسے کو بازار میں لٹا رہے ہو, تم اپنے پیسے کو مارکیٹ میں خرچ کر رہے ہو. جس مقصد کے لیے مسجد یہ جلسہ رچایا گیا, مسجد میں بھی اس جلسے میں آ کر کے بھی تم اللہ کے راہ میں اپنے مال کو اگر دے نہ سکے تو میرے بھائیوں تجھ سے بڑھ کر کے کوئی بد نصیب ہی نہیں ہے, تم سے بڑھ کر کے کوئی بد نصیب نہیں ہے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع پہ فرمایا تھا اے لوگوں اس بات کو تم غنیمت جانو, امیری کیوں غنیمت جانو, فقیری آنے سے پہلے اگر آج امیر ہو تو غنیمت جانو, اللہ کا شکر ادا کرو. یہ ہو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم فقیر بن جاؤ, تم خود مانگنے کے اوپر مجبور ہو جاؤ. امیر ہو تو اللہ کے راہ میں اپنے مال کو تم لٹا لو. آج مال ہے تو طرح طرح چیزوں میں اپنے پیسے کو انویسٹ کر رہا ہے لیکن اللہ کے راہ میں نہیں دے رہا ہے. مسجد میں دینے کی بات ہے نہیں دے گا, اماموں کو دینے کی بات ہے. ہمارے یہاں اماموں کی تنخواہ کتنی زیادہ ہے, افسوس آتا ہے میرے بھائی. 4,000 3,000 5,000 6,000 اماموں کی تنخواہ. اب بتائیے جس امام کے پیچھے آپ نماز پڑھ رہے ہیں اس امام کو پریشان کر کے نماز پڑھو گے, نماز کہاں سے ہوگی؟ 6,000 میں امام صاحب رہیں گے. ہاں ایک مزدور روزانہ 300 400 500 کماتا ہے. مسجد کا امام آپ کو نماز پڑھانے والا, جنازے کی نماز پڑھانے والا, آپ کا نکاح کرانے والے, آپ کیا دے رہے ہو اس کو؟ ارے بھائی گاؤں کے لوگ ہی تو مل کر کے دیتے مسجد میں, تب اس کو ملتا ہے نا پیسہ. 100 روپیہ اگر کر دیا جائے گھر کے پیچھے تو 100 روپیہ دینے کو بھی تیار نہیں ہے. ہر گھر کے پیچھے اگر 200 مہینہ میں متعین کر دیا جائے تو ایک امام کی تنخواہ کم سے کم 30-40 روپے 30-40 ہزار روپے ہو جائیں گے, 25,000 ہو جائیں گے. لیکن مسجد میں نہیں دے گا, آرکسٹرا میں دے دے گا, اس کے لیے معاملہ ہو تو اپنے پیسے کو لٹا دے گا, شراب میں لٹا دے گا اور دیگر کاموں میں لٹا دے گا, لیکن اللہ کے راہ میں نہیں دے سکتا میرے بھائی. لیکن اگر نہیں دو گے تو آپ کا پیسہ کہاں سے نکل جائے گا سمجھ میں نہیں آئے گا. ایک آدمی مسجد میں بیٹھا ہوا تھا, چندہ اٹھانے والا آیا اور اپنے جیب سے پیسہ نکالا, سب سے چھوٹا نوٹ 10 روپیہ پھٹا پرانا نکالا اور دے دیا. پیچھے والا ایک آدمی نے اس کو اسی آدمی کو بلایا اور اس کو بولا یہ 500 روپیہ دے دو. اس نے 500 روپیہ لیا اور دے دیا. اب یہ آدمی پلٹ کر کے دیکھتا یار میں نے 10 روپیہ دیا, یہ 500 روپیہ دے دیا, اتنا امیر آدمی ہے کون؟ جیسے پلٹا تو اس نے کہا بھائی وہ میرا پیسہ نہیں, تو آپ جب جیب سے نکال رہے نا تو 500 آپ ہی کا گر گیا تھا, وہی میں نے آپ کو دیا تھا, آپ نے دے دیا. اگر آپ صحیح طریقے سے نہیں دو گے تو غلط طریقے سے پیسہ ختم ہو جائے گا, وہ چلا جائے گا. میرے بھائیو اللہ کے راہ میں آپ کو دینا ہوگا. جب آپ نہیں دیں گے تو کون دے گا میرے بھائیو؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ. متقی وہ ہے, جنتی وہ ہے جو غصہ کو پی جایا کرتے. آج مسلمانوں کے پاس غصہ بہت ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرتا, تم بھی معاف کرو. اگر اللہ معاف نہیں کرتا تو میرے بھائیوں ہم زمین میں زندہ کیسے ہوتے؟
रोजाना हम इतनी गलतियां करते हैं, फिर भी अल्लाह ताला माफ कर रहा है। हम भी लोगों को माफ कर दिया करें। मोहम्मद रसूलुल्लाह भी लोगों को माफ कर दिया करते थे। इतना रहीम, इतना रहीम, इतना रहीम कि नबी अकरम ने जब मक्का को फतह किया तो अल्लाह के नबी ने माफी का ऐलान कर दिया और फरमाया जो कोई मेरे सामने आए अपना जुर्म बताता चला जाए और मैं उसको मैं माफ करता चला जाऊंगा। एक आदमी आया और अपना जुर्म बताता चला गया, मोहम्मद रसूलुल्लाह उसको माफ करते चले गए और कहते चले गए ला तसरीबा अलैकुम अल-यौम, आज के दिन हम किसी से बदला नहीं लेंगे। एक आदमी आया जिसका नाम हिबार इब्न अस्वद था, वो आया और कहा कि अल्लाह के नबी मुझे माफ कर दीजिए। आपने फरमाया बताओ तेरा जुर्म क्या है? उसने कहा कि अल्लाह के नबी वही मैं मुजरिम हूं जिसने तुम्हारी बेटी के ऊपर तीर चलाया था, ज़ैनब के ऊपर तीर चलाया था, जिसकी वजह से आपकी बेटी का इंतकाल हो गया था। नबी अकरम बैठे थे, खड़े हो गए। नबी अकरम ने फरमाया हिबार मुझे इतनी तकलीफ कभी भी नहीं हुई, लेकिन आई हिबार तुम माफी मांगने के लिए आए हो, आई हिबार जाओ मैंने तुमको भी माफ कर दिया। मेरे भाइयों मुत्तकियों की पहचान ये है कि वो कीना कपट नहीं करते हैं, वो हसद नहीं रखते हैं, वो अदावत नहीं रखते, वो माफ कर दिया करते हैं। आज हमारा मुसलमान आपस में लड़ता है, दुश्मनी करता है। आज खानदान में नफरत है, भाइयों में नफरत है, आज अपने रिश्तेदारों में नफरत है। आज एक गांव वाला दूसरे गांव से जल रहा है, एक मोहल्ले वाला दूसरे मोहल्ले वाले से जल रहा है, एक मस्जिद वाला दूसरे मस्जिद वाले से जल रहा है। दुश्मनी को खत्म करो, सदावत को खत्म करो और आपस में गले लगो और अपने भाइयों को माफ करो। वल-आफ़ीना अनिन-नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। वल-काज़िमीन, गुस्सा पी जाने वाले लोग, सबसे बड़ा बहादुर आदमी वो है जो गुस्सा को पी जाए। लैसा शदीदु बिस्सुरआ इन्नमा शदीदुल लज़ी यमलिकु नफ्सहु इंदल ग़ज़ब। सबसे बहादुर वो है जो गुस्सा को पी जाता हो, और बहादुर वो नहीं जो किसी को पटक दे मार दे, वो सबसे बड़ा बहादुर नहीं है। बहादुर वो है जो गुस्सा को पी जाता हो। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला ihसान करने वाले को पसंद करता है। मेरे भाइयों, तो जन्नत के लिए कंपटीशन कीजिए, जन्नत के लिए दौड़िए। और लंबी चौड़ी बात मुझे करनी थी, लेकिन आपको मालूम है कि मुझे 450 किलोमीटर का सफर तय करना है और मुझे जुम्मे का खुतबा भी पढ़ाना है। यहाँ के इंतजामिया से मैंने बोल भी दिया था कि 1 बजे तक खत्म कर दूंगा, लेकिन बहरकैफ ये मस्जिद के तामीर और तौसी का मामला है। आपसे मेरी गुजारिश है, रिक्वेस्ट है, ये पैसा आपके पास रहेगा नहीं देंगे, कब बीमारी आ जाएगी पैसा खत्म हो जाएगा। मेरे भाई इसी जलसा से ये मस्जिद बन जाना चाहिए, ये मस्जिद कायम हो जानी चाहिए। ऐसा नहीं हो कि मुझे बाद में सुनने में आए कि भाई मस्जिद जलसा में इतना कम चंदा हुआ है। आपके बारे में पता चला है कि आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे लोग हैं और चंदा देने वाले लोग हैं। इंशाअल्लाह मुझे पूरी उम्मीद है कि आप इतना ताउन पेश करेंगे कि दोबारा चंदे का ऐलान करने की जरूरत न पड़ेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, रब्बुल आलमीन जो बातें बताई गई है, रब्बुल आलमीन इन तमाम बातों के ऊपर हम सभी मुसलमानों को अल्लाह अमल करने के अल्लाह तौफीक अता फरमा। रब्बुल आलमीन जो लोग आए हुए और जिन लोगों ने ताउन पेश किया, अल्लाह उनके ताउन को कबूल फरमा, और जो लोग अभी तक ताउन नहीं दिए, अल्लाह उनको तौफीक दे के वो बढ़ चढ़ के ताउन पेश करें। रब्बुल आलमीन जब तक हमें जिंदा रख, इस्लाम के ऊपर जिंदा रख, जब भी खात्मा हो ईमान के ऊपर खात्मा हो। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।